औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह यासीन सूरह नंबर 36 मक्का में नाजिल हुई। रुकू 5 आयत 83। शुरू अल्लाह के नाम से जो नहायत मेहरबान रहम करने वाला है। यासीन, हिकमत भरा कुरान गवाह है कि तू रसूलों में से है, सीधे रास्ते पर है। ये गालिब और रहम करने वाले का नाजिल किया हुआ है ताकि तू उस कौम को खबरदार करे जिनके बाप दादा को खबरदार नहीं किया गया और वो बेखबर पड़े हैं। इनमें से अक्सर पर हमारा कौल हक हो चुका है, सो वो ईमान नहीं लाएंगे। हमने उनकी गर्दनों में तोक डाल रखे हैं जो ठोड़ियों तक हैं और उनके सर ऊपर को उठे हुए हैं, और हमने एक दीवार उनके आगे और एक दीवार उनके पीछे लगाकर इन्हें ढांक दिया है, सो वो देखते नहीं। और उन पर बराबर है कि तू इन्हें डराए या ना डराए, वो ईमान नहीं लाएंगे। तू तो सिर्फ उसे डरा सकता है जो उस नसीहत पर चलता है और रहमान से बिन देखे डरता है। हाँ, इसे बख्शिश और उम्दा अजर की बशारत दे। हम ही मुर्दों को जिंदा करेंगे और उसे जो उन्होंने आगे भेजा है, और उनके पिछले निशानों को लिखते जाते हैं, और हर चीज़ को हमने एक वाज़ह किताब में शुमार कर रखा है। और उनसे एक बस्ती वालों की मिसाल बयान कर, जब वहाँ पैगंबर आए, जब हमने उनकी तरफ 2 को भेजा तो उन्होंने इन्हें झुटला दिया। फिर हमने तीसरे से उनको इमदाद दी तो उन्होंने कहा, हम तुम्हारी तरफ कासिद बनाए गए हैं। लोगों ने कहा, तुम तो हमारी तरह के ही आदमी हो और रहमान ने कोई बात नाजिल नहीं की, तुम सिर्फ झूठ बोल रहे हो। रसूलों ने कहा, हमारा रब जानता है कि हम यकीनन तुम्हारी तरफ कासिद बनाए गए हैं और हमारे ज़िम्मे तो सिर्फ पैगाम को पहुंचा देना है। लोगों ने कहा, हम तुम्हें मनहूस देखते हैं, अगर तुम बाज ना आए तो हम तुम्हें ज़रूर संसार कर देंगे और तुम्हें हमारी तरफ से दर्दनाक अजाब पहुंचेगा। रसूलों ने कहा, तुम्हारी नहूसत तुम्हारे अपने साथ है, क्या इसलिए कहते हो कि तुम्हें नसीहत की जा रही है? नहीं, बल्कि तुम हद से निकलने वाले लोग हो। और शहर के परले सिरे से एक आदमी दौड़ता हुआ आया, कहने लगा, ए मेरी कौम, पैगंबरों की पैरवी करो, उनकी पैरवी करो जो तुमसे कोई उजरत नहीं मांगते और वो राह रास्त पर हैं। और मुझे क्या हुआ है कि मैं उसकी इबादत ना करूं जिसने मुझे पैदा किया है, और उसी की तरफ तुम लौटाए जाओगे? क्या मैं उसके सिवा दूसरों को खुदा बना लूं जिनकी सिफारिश, अगर रहमान मुझे कोई तकलीफ पहुंचाना चाहे, मेरे कुछ काम ना आएगी और ना वो मुझे छुड़ा सकेंगे? तब तो मैं खुली गुमराही में होऊंगा। मैं तुम्हारे रब पर ईमान लाया हूँ, बस मेरी बात सुनो। कहा गया, जन्नत में दाखिल हो जा। वो बोला, ए काश मेरी कौम जानती किस वजह से मेरे रब ने मुझे बख्श दिया है और मुझे इज्जत वालों में शामिल किया है। और उसके बाद हमने उसकी कौम पर कोई लश्कर आसमान से नहीं उतारा और ना हम उतारा ही करते हैं। वो सिर्फ एक धमाका था और वो बुझ कर रह गए। हाय अफसोस उन बंदों पर, उनके पास जो रसूल भी आता है वो उसकी हंसी उड़ाते हैं। क्या उन्होंने नहीं देखा कि उनसे पहले हमने कितनी ही कौमों को हलाक किया कि वो उनकी तरफ लौटकर नहीं आते? और ये सब के सब हमारे सामने हाजिर किए जाएंगे, और उनके लिए एक निशानी मुर्दा ज़मीन है जिसे हमने ज़िंदा किया और इससे अनाज उगाया, फिर वो इसमें से खाते हैं। और इसमें हमने खजूरों और अंगूरों के बाग लगाए और इसमें कुछ चश्मे जारी कर दिए ताकि वो उसका फल खाएं, और ये काम उनके हाथों ने नहीं किया, तो क्या वो शुक्र नहीं करेंगे? पाक है वो जिसने उन सब चीज़ों की जो ज़मीन उगाती है जोड़े बनाए, और ख़ुद उनके और उन चीज़ों के भी जिन्हें वो नहीं जानते। और उनके लिए एक निशानी रात है जिससे हम दिन को उतार लेते हैं और फिर वो अंधेरे में रह जाते हैं, और सूरज अपनी करार गाह पर चला जा रहा है। इस गालिब और इल्म वाले का अंदाज़ा यही है। और चांद की हमने मंजिलें मुकर्रर कर दी हैं, यहाँ तक कि वो खजूर की पुरानी टहनी की तरह हो जाता है। सूरज की ये मजाल नहीं कि चांद को जाले, और ना रात दिन से आगे बढ़ सकती है, और सब मदार में तैर रहे हैं। और उनके लिए एक निशानी ये है कि हमने उनकी औलाद को भरी हुई कश्ती में उठाया, और हमने उनके लिए इस तरह की और चीज़ें भी बनाई हैं जिन पर वो सवार होते हैं, और अगर हम चाहें तो इन्हें डुबो दें, फिर कोई इनकी फरियाद को पहुंचने वाला ना होगा और ना वो रिहाई पाएंगे, सिवाय उसके कि हमारी रहमत हो
اور ایک وقت تک فائدہ منظور ہو، اور جب ان سے کہا جاتا ہے اس سے ڈرو جو تمہارے سامنے ہے اور جو تمہارے پیچھے ہے، تاکہ تم پر رحم کیا جائے، مگر ان کے پاس ان کے رب کی نشانیوں میں سے جو نشانی بھی آتی ہے وہ اس سے کنارہ کر جاتے ہیں۔ اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ اس میں سے جو اللہ نے تمہیں دیا ہے خرچ کرو، تو کافر ایمان والوں سے کہتے ہیں کیا ہم اسے کھلائیں جسے اللہ چاہے تو خود کھلا دے، تم تو صاف گمراہی میں ہو۔ اور وہ کہتے ہیں یہ وعدہ کب پورا ہوگا اگر تم سچے ہو؟ وہ صرف ایک ہی دھماکے کا انتظار کر رہے ہیں جو انہیں آ لے گا جب وہ لڑ جھگڑ رہے ہوں گے، پھر وہ وصیت بھی نہ کر سکیں گے اور نہ اپنے گھر والوں کے پاس لوٹ سکیں گے، اور سور پھونک دیا جائے گا، پھر وہ قبروں سے اپنے رب کی طرف تیز تیز چل پڑیں گے، کہیں گے ہم پر افسوس، ہمیں کس نے ہماری خوابگاہوں سے اٹھایا۔ یہ ہے وہ جس کا رحمان نے وعدہ کیا تھا اور رسولوں نے سچ کہا تھا، یہ صرف ایک ہی دھماکہ ہوگا اور سب ہمارے پاس حاضر ہو جائیں گے۔ ہاں، آج کسی پر کچھ ظلم نہ ہوگا اور تمہیں انہی کاموں کا بدلہ ملے گا جو تم کیا کرتے تھے۔ آج جنتی خوشیاں منانے میں مگن ہیں، وہ اور ان کی بیویاں سائے میں تختوں پر تکیے لگائے بیٹھے ہیں، یہاں ان کے لیے میوے ہیں اور ان کے لیے وہ سب ہے جو وہ طلب کرتے ہیں۔ سلامتی رحم کرنے والے رب کا قول ہے۔ اور تم اے مجرموں آج الگ ہو جاؤ۔ اے بنی آدم، کیا میں نے تم سے عہد نہیں لیا تھا کہ شیطان کی عبادت نہ کرنا، وہ تمہارا کھلا دشمن ہے، اور یہ کہ میری عبادت کرنا یہی سیدھا راستہ ہے، مگر اس نے تمہاری بہت سی نسلوں کو گمراہ کر دیا تھا، تو کیا تم عقل نہیں رکھتے تھے؟ یہ ہے وہ جہنم جس کا تم سے وعدہ کیا گیا تھا، آج اس میں داخل ہو جاؤ کیونکہ تم مانتے نہیں تھے۔ آج ہم ان کے منہوں پر مہر لگا دیں گے اور ان کے ہاتھ ہم سے بولیں گے اور ان کے پاؤں گواہی دیں گے اس کی جو وہ کماتے تھے۔ اور اگر ہم چاہیں تو ان کی آنکھوں کو بے نور کر دیں، پھر وہ رستے کی طرف بڑھیں تو کہاں دیکھیں، اگر ہم چاہیں تو انہیں ان کی جگہ پر ہی مسخ کر دیں، پھر وہ نہ آگے بڑھ سکیں اور نہ لوٹ سکیں۔ اور جسے ہم لمبی عمر دیتے ہیں اسے بناوٹ میں الٹ دیتے ہیں، تو کیا وہ سمجھیں گے نہیں؟ اور ہم نے اسے رسول کو شعر کہنا نہیں سکھایا، اور نہ یہ اس کے لیے مناسب ہے، یہ تو صرف ایک نصیحت اور واضح قرآن ہے تاکہ اسے جو زندہ ہے خبردار کرے اور کافروں پر بات ثابت ہو جائے۔ کیا انہوں نے غور نہیں کیا کہ جن چیزوں پر ہمارے ہاتھوں نے کام کیا ان میں ہم نے ان کے لیے چوپائے بنائے ہیں اور اب وہ ان کے مالک ہیں، اور ہم نے انہیں ان کے بس میں کر دیا ہے، اب ان میں بعض ان کی سواریاں ہیں اور بعض کو وہ کھاتے ہیں، اور ان میں ان کے لیے اور فائدے اور مشروب بھی ہیں، تو کیا وہ شکر نہیں کریں گے؟ مگر انہوں نے اللہ کے سوا خدا بنا لیے ہیں تاکہ مدد حاصل کر سکیں، وہ ان کی مدد نہیں کر سکتے، اور وہ ان کے وہ لشکر ہیں جو حاضر کیے جائیں گے، بس ان کی بات تجھے غمگین نہ کرے، ہم جانتے ہیں جو وہ چھپاتے ہیں اور جو وہ کھلم کھلا کہتے ہیں۔ اور کیا انسان نے غور نہیں کیا کہ ہم نے اسے ایک بوند سے بنایا، پھر لو وہ صاف جھگڑالو ہے، اور وہ ہماری مثال بیان کرتا ہے اور اپنی پیدائش کو بھول گیا ہے، کہتا ہے ہڈیوں کو کون زندہ کرے گا جب وہ بوسیدہ ہو چکی ہوں گی، کہ انہیں وہی زندہ کرے گا جس نے انہیں پہلی بار پیدا کیا تھا، اور وہ سب مخلوق کو جانتا ہے، وہ جس نے سبز درختوں میں تمہارے لیے آگ رکھی ہے اور اب تم اس سے سلگا لیتے ہو، اور کیا وہ جس نے آسمانوں اور زمین کو بنایا اس پر قادر نہیں کہ ان کی طرح اور بھی بنا دے؟ کیوں نہیں؟ اور وہی تو سب سے بڑا بنانے والا اور علم والا ہے۔ جب وہ کسی چیز کا ارادہ کر لیتا ہے تو اس کا حکم صرف یہ ہوتا ہے کہ اسے کہتا ہے ہو جا، اور وہ ہو جاتی ہے۔ ہاں، پاک ہے وہ جس کے ہاتھ میں ہر چیز کا نظم و نسق ہے، اور اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے۔